बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर लम्हे को महसूस करना सीखें ताकि आपको पता चल सके कि कितने लम्हों को आपने बग़ैर किसी मुसीबत के गुजार लिया। अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ लोग हमारी ज़िंदगी का हिस्सा रहें या ना रहें, लेकिन हमारी दुआओं का हिस्सा ज़रूर रहते हैं। अक्सर लोगों को अपने इल्म पे गरूर होता है, लेकिन उन्हें अपने गरूर का इल्म नहीं होता। वक़्त खुदा की मर्ज़ी से चलता है और किसी के लिए नहीं रुकता। हाँ, कभी दो पैरों पर चलता है, कभी हाथों और घुटनों के बल, और कभी कभी इसे धक्का लगाना पड़ता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो। ख्वाहिश बादशाहों को ग़ुलाम बना देती है, मगर सब्र ग़ुलामों को बादशाह बना देता है। आप जितने पुराने होते जाएंगे, उतने ही खामोश होते जाएंगे। गुज़रती उम्र आपको आजिज़ बना देगी और आपको एहसास होगा कि आपने कितना कीमती वक़्त बेकार ख्वाहिशात के पीछे भागते हुए ज़ाया कर दिया। हिस्सा मोहब्बत करने वाले हर चीज़ में हिस्सा रखते हैं। सुबह आधी प्याली चाय छोड़ जाने का मतलब हमेशा ऑफिस से देर हो जाना नहीं होता। जो दिल की ज़मीन खोद कर मकसूद हकीकी का खजाना ना निकाल सके, उसके नसीब में ज़मीन के खजाने ही आते हैं, और ऐसे लोग बदनसीब कहलाते हैं। हमारे दुनिया के मसाइल इतने ज़्यादा नहीं हैं जितने तंज़ सवाल, दिल दुखाने वाले तबसरे हैं। अगर सिर्फ ज़ुबान रोक ली जाए तो लोगों के दिलों की तकालीफ कम हो जाएंगी और बहुत से दिलों को सुकून मिलेगा। खुश रहना सीखिए और उनकी कदर कीजिए जिनका वजूद आपके लिए बासे राहत है, क्योंकि जिस नेमत की कदर ना की जाए वो छिन जाती है। फिर वो आसमान से उतारा हुआ अमन सलवा हो या किसी की मोहब्बत। अल्लाह को बहुत पसंद है जब तुम दुनिया से नहीं, उससे मांगते हैं। जब तुम बेबसी का रोना कायनात के सामने नहीं, उसके सामने रोते हो। जब तुम सब ख़त्म होने के बाद भी इस बात पर यकीन रखते हो कि उसके सिवा तुम्हें कोई चीज़ नहीं, कोई कुछ नहीं दे सकता। अगर आप महसूस करें कि कोई आपसे उकता कर दूर जाना चाह रहा है, तो आपको चाहिए कि खुद ही उससे 4 कदम दूर हो जाएं। कुछ भी बर्दाश्त कर लें, मगर नज़रअंदाज करना गवारा ना करें। अगर वो आपसे दूर रहकर खुश है तो आपको चाहिए कि आप उसको वो खुशी दे दें। कुदरत ने इंसान को भी क्या चीज़ बनाया है। रोज़ किसी न किसी मुहाज़ का सामना करना पड़ता है, और कई बार ये मुहाज़ इंसान को मुसलसल होने वाले जंग की कैफियत में कैद कर देते हैं। इंसान की अंदरूनी जंग बाहर की जंगों से बहुत बड़ी, कठिन और ना कटने वाली होती है। रोज़ किसी न किसी एहसास से लड़ना पड़ता है, अंदर की तलखी को सहना पड़ता है। कानों में गूंजते जहरीले जुमले और शिद्दत से जन्म लेते सवालात इंसान को कुचल के रख देते हैं। जैसे खुशी के आंसू होते हैं, वैसे ही गम के कहके भी होते हैं। ज़िंदगी बहुत तलख है और इसमें लोग अपने अपने हिस्से का जहर मिलाना सवाब समझते हैं। मुझे छोटी छोटी खुशियाँ चाहिए, इतनी छोटी कि किसी को वो खुशियाँ मुझसे छीनने की ख्वाहिश न रहे। मोहब्बत का कोई तराजू नहीं होता, परवाह बताती है प्यार कितना है। जो आसानी से मिल जाए वो हमेशा नहीं रहता, और जो हमेशा के लिए मिल जाए वो आसानी से नहीं मिलता। चलिए सर जी, मोहब्बत की खातर तो आदमी सूली चढ़ता रहे, मरता रहे, खपता रहे, पर किसी की अना को मोटा करने के लिए कोई कब तक अपनी जान मारे। अपनी ख्वाहिशात को महदूद रखें, क्योंकि ख्वाहिशात का कोई किनारा नहीं होता। मफ़हूम हदीस है कि इंसान को उहद पहाड़ जितना सोना मिल जाए तब भी वो एक और सोने के पहाड़ की ख्वाहिश करेगा। बेशक
خوشگوار اور پرسکون زندگی گزارنے کے لیے آپ نے کوئی پہاڑ نہیں چڑھنے، بس اللہ کی مخلوق کے لیے اچھا سوچیں، کسی کا حق نہ ماریں، رزق حلال کو ترجیح دیں۔ کبھی سیکھنے کے عمل سے دور مت ہوں، کیونکہ زندگی ہر وقت سبق دیتی رہتی ہے۔ تلخ باتوں اور یادوں کو بھول جانے کی عادت ڈالیے۔ ہر بات کو یاد رکھنا اپنے ذہن کو کباڑ خانہ بنانا ہے۔ مصلحت آمیز جھوٹ فتنہ پھیلانے والے سچ سے بہتر ہے۔ ہر حال میں شکر ادا کرو۔ آپ اپنی زندگی سے بھلے ہی خوش نہ ہو، پر کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو آپ جیسی زندگی جینے کے لیے ترستے ہیں۔ بے شک کسی کو زبردستی اپنی ذات تک محدود نہ کیا جا سکتا، یہ تو دلوں کے معاملے ہوتے ہیں۔ بہترین ہے جو جہاں خوش ہے اس کو وہاں خوش رہنے دیا جائے۔ کوئی آپ کی محبت کو نہیں سمجھ پا رہا تو کم از کم اپنی ذات کو دوسروں پہ تھوپنے کی بجائے خاموشی سے ہٹ جائیں، بکھرنے سے پہلے ہی خود کو سمیٹ لیں، شاید نظر انداز ہونے کی اذیت سے بچ جائیں گے۔ زندگی میں حالات جیسے بھی ہوں، آخری دم تک کبھی ہمت نہ ہارنا۔ بری صحبت ایسا خطرناک زہر ہے جو انسان کے جسم کو نہیں بلکہ اس کی روح کو مار دیتا ہے۔ انسان کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ وہ سکھ کی ہانڈی نریندہ بن کر اکیلا کھا جاتا ہے اور دکھ کا ایک پیالہ بھی سب میں بانٹتا نظر آتا ہے۔ عقل مند سوچ کر بولتا ہے، بے وقوف بول کر سوچتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ کی اچانک پکڑ سے وہی قوم بے خوف ہوتی ہے جو تباہ ہونے والی ہو۔ الفاظ وہاں کوئی وقعت نہیں رکھتے جہاں سمجھنے والے خاموش اور نہ سمجھنے والے داد دینا شروع کر دیں۔ ہمیشہ کوشش کرنا کہ کوئی اپنا معاملہ تمہارے حق میں رب کریم پر نہ چھوڑے۔ کوئی کہتا ہے دنیا پیار سے چلتی ہے، کوئی کہتا ہے دنیا دوستی سے چلتی ہے۔ جب آزمایا تو پتہ چلا دنیا صرف مطلب سے چلتی ہے۔ جس پر اللہ کا رحم ہوتا ہے اسے وہ اپنے در کا سائل بنا دیتا ہے۔ جو اللہ کے رحم سے محروم ہو وہ دنیا والوں کے دروازوں پر دست سوال دراز کرتا ہے۔ اور تم قبرستان جایا کرو تاکہ بولنے والوں کو خاموش دیکھ سکو۔ کسی اپنے کو پرایا ہوتے دیکھنا کتنا تکلیف دہ ہوتا ہے۔ انسان بے بس ہو جاتا ہے جب اسے چھوڑنا بھی ناممکن ہو اور اسے پانا بھی ناممکن ہو۔ دعا جن لوگوں کی تنہائیاں پاک ہوتی ہیں ان کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی۔ بے شک سب سے بہترین صبر وہ ہے جو تم نے اللہ کی رضا کے لیے کیا۔ بے شک لڑکیاں گھر سے بھاگنے کے بعد بیان دیتی ہیں کہ ہم گھر سے کوئی قیمتی چیز لے کر نہیں بھاگی، تو کیا ماں باپ کی عزت کی کوئی قیمت نہیں ہوتی؟ محبت کی مثال حضرت عائشہ صدیقہ جس برتن سے منہ لگا کر پانی نوش فرماتی تھیں، اسی برتن میں اسی جگہ سے منہ لگا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی نوش فرماتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زمانہ جلدی جلدی گزرے گا اور دین کا علم دنیا میں کم ہو جائے گا، دلوں میں بخیلی سما جائے گی اور لڑائی بڑھ جائے گی۔ حضرت علی اللہ تمہارے دل سے کسی چیز کا خیال تب تک نہیں نکالتا جب تک تمہارے نصیب میں اس کی ملنے کی گنجائش رہتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ جب تھک جاؤ تو اللہ کے سامنے جھک جایا کرو، کیونکہ لوگ تھوڑی سی غلطی پر چھوڑ جاتے ہیں لیکن اللہ تھوڑی سی عبادت میں بھی تھام لیتا ہے۔ قبر کی سختی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے قبر سے زیادہ کوئی اور بھیانک منظر نہیں دیکھا۔ یا اللہ قبر کی سختی سے ہماری حفاظت فرما، آمین۔ الرحمن وہ آزماتا بھی ہے اور نوازتا بھی ہے، اس کا ہر انداز بہت خوبصورت ہے۔
क्योंकि वो रहमान भी है और रहीम भी। बेशक गुनाह जड़ना, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान किसी भी तकलीफ़ में गिरफ़्तार होता है तो अल्लाह ताला उसकी वजह से उसके गुनाह इस तरह जाड़ देता है जैसे दरख्त के पत्ते जड़ जाते हैं। अल्लाह से रिश्ता, अल्लाह से रिश्ता इतना मज़बूत रखो कि तुम्हें किसी के सहारे की ज़रूरत ना रहे। बेशक नाज़रीन, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। शुक्रिया। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उन लोगों से मेरी दिल से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। शुक्रिया। और कमेंट में अपनी राय का इज़हार कर दीजिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।